अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि व मन तबिअहुम बि इहसानिन इला यौमिद्दीन अम्मा बाद। मुहतरम हज़रात व ख़वातीन, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा में से एक सहाबी अनस इब्न नज़र रज़ियल्लाहु अन्हु हैं। बहुत ही जलीलुल क़द्र सहाबी हैं अनस इब्न नज़र। बद्र की जंग में जो पहली जंग थी उसमें शरीक नहीं हो सके, अफसोस था, लेकिन दिल में इरादा था कि और एक जंग का मौका अगर आ जाए तो इंशाअल्लाह अल्लाह तबारक व तआला को मैं ऐसा अमल दिखाऊंगा जो अल्लाह तबारक व तआला को महबूब होगा। उसकी नीयत थी, इरादा था, और बिल्कुल वैसे ही उसके बाद उहद की जंग का मौका आया और वो चाहते थे कि अल्लाह तबारक व तआला ने जो बहादुरी उनको दी थी, जो क़ुव्वत दी थी, अल्लाह के राह में जाँ फिशानी का जो जज्बा दिया था, उस जज्बे को वो दिखाएं। इसीलिए उन्होंने कहा लअरियन्नल्लाहु मा अस्ना, यानी अल्लाह तबारक व तआला देखेगा कि मैं क्या करूँगा। यानी इखलास के साथ अपनी शुजाअत, अपनी बहादुरी, अपनी जाँ फिशानी वो बताना चाहते थे। वो जंग शुरू हुई तो पहली सफ़ के लोगों में से अनस इब्न नज़र रज़ियल्लाहु तआला अन्हु थे। और हम सब जानते हैं कि जंग के मौके पर इब्तिदा में तो मुसलमानों का गलबा था और मुसलमान नुसरत पा रहे थे, गालिब हो रहे थे। अहल ईमान को अल्लाह ताला ने फ़तह मंदी दी थी। यहाँ तक कि जबल रुमात पर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो छोटे से चंद तीर अंदाज़ों को जो ठहरा किया था, जब उन्होंने अपना मोर्चा छोड़ दिया, खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु दूसरी तरफ से घूम कर वहाँ पहुँचे जो अभी मुसलमान नहीं हुए थे, तो फिर जंग की काया पलट गई। और क्या हुआ, यहाँ तक कि मुसलमानों की उस छोटी सी चौक पर सारी जंग का ये पलट गया और मुसलमानों का खून बहने लगा और सहाबा कराम शहीद होने लगे। कई लोग जामे शहादत नोश कर चुके। और फिर यहाँ तक कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक मुशरिकीन पहुँच गए और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सर मुबारक ज़ख्मी हुआ और फिर दान शहीद हुए और चेहरा खून से शराबोर हो गया। और एक लंबी बात है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दान और पिशानी और चेहरा सारे के सारे ज़ख्मी हुए और बाज़ सहाबा इकराम फैल गए जब उन्होंने सुना कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शहीद कर दिए गए। जंग के मैदान में एक तरह की अंधोनाक खबर फैल गई कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शहीद कर दिए गए। ऐसे मौके पर अनस इब्न नज़र रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने क्या किया, इसको गौर से सुने। कहते हैं अनस इब्न नज़र रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने कहा, अल्लाहुम्मा इन्नी, ऐ अल्लाह, इन लोगों ने, मुशरिकीन ने जो किया, मैं उससे बरात ज़ाहिर करता हूँ, उनके इस काम में मैं साथ नहीं। व अअतज़िर इलैका मिम्मा यस्ना, और मैं ये सहाबा कराम जो तीरंदाज जो वहाँ ठहरा किए गए थे, उन्होंने जो किया उस पर मैं माजरत करता हूँ। और फिर वो कहते हैं, फिर अनस इब्न नज़र रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने ये बात कही कि मुशरिकीन से बरात का इजहार किया और अपने लोगों ने जो किया उस पर माजरत कर दी। और फिर जंग के मैदान में आगे बढ़े। साद इब्न मुआज़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मुलाकात हुई, देखा कि वो बैठे हुए हैं। उन्होंने पूछा कि साद, क्या बात है, कैसे साद इब्न मुआज़ तुम बैठे हो? तो साद इब्न मुआज़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने कहा, मात रसूलुल्लाह, क़ुतिल रसूलुल्लाह, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शहीद कर दिए गए। तो अनस इब्न नज़र रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने साद इब्न मुआज़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की बात सुनकर कहा, क़ुम, क्या ऐसा न हो
کہ اگر آپ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم شہید کر دیے گئے تو اٹھ کھڑے ہو جاؤ اور تم بھی اس راہ میں اپنی جان دے دو جس راہ میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی جان دے دی۔ اور پھر انس بن النضر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا انی اشم رائحۃ الجنہ، مجھے جنت کی خوشبو آ رہی۔ بعض روایت میں من دون احد، یہ احد کا پہاڑ ہے، اس آر سے اس پار سے مجھے جنت کی خوشبو آ رہی ہے۔ اللہ اکبر! یقین ایک کامل کا کیسا وہ عظیم رتبہ ہوگا کہ آدمی زندہ ہے، جنگ کے میدان میں ہے، لیکن جنت کی خوشبو کو محسوس کر رہا ہے۔ اللہ اللہ! ایسا یقین مجھے اور آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ عطا فرمائے، اور پھر اس یقین نے اس کو ایسے عمل پر ان کو ابھارا، مشرکین کے صفوں میں داخل ہوئے، اور پھر اس طرح انہوں نے لڑائی کی۔ ان کی جسم پر اتنے زخموں کے نشانات تھے، جیسے کہتے ہیں 80 ضرباً، 80 سے زائد زخم کے نشانات ہیں۔ اور جب لاش پہچاننے کی نوبت آئی، باری آئی، تو کہا کہ کوئی جسم کا ایسا حصہ نہیں ہے جس کو دیکھ کر پہچانا جا سکے کہ یہ انس بن النضر کی لاش ہے۔ انگلی کی معمولی سی نشان پر ان کی بہن نے دیکھ کر پہچانا کہ یہ انس بن النضر ہیں۔ ذرا تصور کر کے دیکھ، آپ سوچ کر دیکھیے کہ جسم میں کہیں تلوار کی مار ہے، تلوار کی کاٹ ہے، کبھی تیر کی چھید ہے، اور کبھی وہاں خنجر کا مار ہے، جسم کا کوئی حصہ نہیں ہے، کٹا پٹا سارا جسم۔ اللہ اکبر! رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، یہ وہ صحابہ ہیں جن کے لیے جنت کی بشارتیں ہیں، یہ وہ یقین ہے، یہ وہ صبر ہے جو آج آپ کو چاہیے اور مجھے چاہیے۔ اللہ کے وعدوں پر اتنا یقین مجھے ہونا چاہیے۔ وہ ہیں انس ابن النضر رضی اللہ عنہ۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جن لوگوں کے بارے میں قرآن مجید کی آیت نازل کی، من المؤمنین رجال صدقوا ما عاهدوا اللہ علیہ فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبدیلا۔ مومنوں میں ایسے لوگ بھی ہیں جنہوں نے جو وعدہ اللہ تعالیٰ سے کیا تھا انہیں سچا کر دکھایا۔ بعض نے تو اپنا عہد پورا کر لیا، اور بعض موقع کے منتظر ہیں، انہوں نے کوئی تبدیلی نہیں کی۔ وما بدلوا تبدیلا۔ سورۃ الاحزاب آیت نمبر 20 پر 3 یہ تھی، اور یہ انس بن النضر تھے۔ اور یہ صرف انس بن النضر کے بارے میں ہی نہیں، رضی اللہ عنہ، جتنے صحابہ اس جنگ میں شہید ہوئے ان کے تعلق سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا جو 70 سے زائد صحابہ تھے، اور پھر ان لوگوں کے تعلق سے بھی جو اس جنگ میں زخمی ہوئے، اور طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو اس جنگ میں شہید نہیں ہوئے تھے ان کے تعلق سے بھی کہا کہ وہ ان لوگوں میں سے ہیں من قضا نحبہ۔ مطلب اس کا یہ تھا کہ وہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے راستے میں شہید ہوئے ہیں، حالانکہ وہ زندہ ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی کتاب سچی ہے، سچی باتوں کو بیان کرتی ہے۔ اس کتاب کو پڑھیں، سمجھیں، غور و فکر کریں، اس کتاب کے خیرات اور برکات کو حاصل کرنے کی کوشش کریں۔ یہ کتاب میرے لیے اور آپ کے لیے راہ نجات ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے اور آپ کو اس کی توفیق دے، آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔